अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम दो राय के साथ मैं हूं असदरीम खान और मेरा साथ देंगे फसीज़ा का। आज दो राय प्रोग्राम खसूसी तौर पर कौमी असम्बली के हल्का NA 120 के ज़िमनी इंतखाब पर किया जा रहा है। साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ की नाअहली के 28 जुलाई को होने वाले अदालती फैसले के बाद ये नशिस्त खाली हुई थी। अब इस ज़िमनी इंतखाब को पहले दिन से ही मुल्क की दो बड़ी बड़ी सियासी जमातों मुस्लिम लीग नून और तहरीक इंसाफ ने अपने अपने बयानिए को फतह से मंसूब किया। मुस्लिम लीगी उम्मीदवार कुलसूम नवाज के लिए इलेक्शन कैंपेन चलाते हुए उनकी साहिबजादी मरियम नवाज ने मुतवातिर इस बात पर जोर डाला कि अवाम का मुस्लिम लीग नून को वोट साबिक़ वज़ीर आज़म के खिलाफ आने वाले अदालती फैसले को मुस्तरद करने के मुतरादफ होगा, जबकि तहरीक इंसाफ अवाम के वोट को उसके बरअक्स अदालती निज़ाम को मजबूत करने से जोड़ रही है। अब जबकि वोटिंग का मरला मुकम्मल हो चुका है और मुस्लिम लीग नून ने यह मुकाबला वाज़े बरतरी से जीता, मगर 2013 के आम इंतखाबात के अदाद व शुमार को देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून ने तहरीक इंसाफ के मुकाबले में 40,000 वोट की बरतरी हासिल की थी, मगर इस ज़िमनी इंतखाबात में यह बरतरी वाज़े तौर पर कम भी हुई है। नून लीग के गढ़ में इस कम हुई बरतरी को किस तरह से देखना चाहिए और दूसरी जानब ऐवान में दूसरी बड़ी जमात पीपल्स पार्टी को इस इंतखाब में भी बुरी तरह शिकस्त हुई है और पहली दफ़ा इलेक्शन में हिस्सा लेने वाली मिल्ली मुस्लिम लीग ने मुकाबले में भी PPP का वोट कम किया है। इस हवाले से भी बात करेंगे। वसी भाई, आज हमारे साथ किसी तारुफ के मोहताज नहीं, अमार मसूद साहब भी हैं। जनाब अमार साहब, वेलकम एंड थैंक यू फॉर बीइंग विद अस। थैंक यू। अमार साहब, ये सियासी गर्मा गर्मी आपके भी सामने है, फसी भाई के सामने भी है। जो सबसे पहला जो मैक्रो पॉइंट है कि जी वाज़े तौर पे जो वोट है, जो मुस्लिम लीग नवाज का वोटर टर्नआउट था, एक तो उसमें भी कमी आई और उसकी वजह से वोटिंग में भी कमी महसूस हुई। तो क्या उस गढ़ को जिसको मुस्लिम लीग का 9-0 कहा जाता है, अगर हम इसको कराची का जरा रंग दे दें, उसमें आपको सियासी डायनामिक तब्दील होते हुए नजर आ रहे हैं? और तब्दीली का लफ्ज भी मैं जरा मोहतात रह के इस्तेमाल करें, कहीं तब्दीली आ ही ना जाए यार। अच्छा, लेकिन इसमें देखिए दो तीन बातें बहुत इंपॉर्टेंट हैं। पहली बात तो ये है कि वोटर्स का इंटरेस्ट, बहुत सारे लोगों को हमने ये बात कहते सुना है कि अगर हमने वोट दे के एक असम्बली मुंतखब करनी है, वज़रा लगने हैं, वज़ीर आज़म मुंतखब होना है और फिर उन्होंने अपनी मुद्दत नहीं पूरी करनी, जो कि गुज़श्ता 70 साल में हमारे साथ हुआ है, तो फिर इस वोट का फ़ायदा क्या है? ठीक हो गया। लोग डिजेक्टेड हैं। दूसरी बात ये है कि ये इंतखाब बहरहाल ज़िमनी इंतखाब था, जनरल इलेक्शन नहीं था। ज़िमनी इंतखाबात में यही चीज़ें होती हैं, इतना टर्न आउट नहीं रहता। तीसरी बात बहुत इम्पॉर्टेंट थी, जो कि ख्वाजा साद रफ़ीक का एक बीपर था जियो TV पे 5 बजे चला। उन्होंने 2-3 बातें बड़ी अलार्मिंग की हैं। उन्होंने कहा कि जो पोलिंग स्टेशन पर सिक्योरिटी का अमला था, उन्होंने हमारे वोटर्स को की वेरिफिकेशन में बहुत ज़्यादा वक्त लिया है। 4-4, 5-5 मिनट के अंदर एक वोटर को वोट डालने दिया गया है। उन्होंने मज़ीद ये भी हमें बताया कि बाहर जो सिक्योरिटी का अमला होता है, उसकी ज़िम्मेदारी आपकी तलाशी लेना होता है, आपकी वेरिफिकेशन अंदर पोलिंग एजेंट का काम होता है। चौथी बात इस ज़िम्न में जो हुई वो ये कि चूँकि डिले हुआ तो वोटर्स बहुत ज़्यादा 5 बजे के करीब पोलिंग स्टेशंस के बाहर मौजूद थे। ट्रेडिशनली यही होता है कि आप इलेक्शन कमीशन से दरख्वास्त करते हैं कि जो वोटर्स हमारे मौजूद हैं उनको वोट डालने दें और टाइम बढ़ा दें। 1 घंटा अमूमन दे दिया जाता है और ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं होती। 70-80% यूजुअली इलेक्शन कमीशन मान लेता है। आज उन्होंने ये बात भी नहीं मानी और जिसकी वजह से बहुत सारे वोट पोल होने से रह गए। इंटरेस्टिंगली उस पे PMLN ने, चूँकि उनका वोटर बाहर खड़ा था, एहतजाज किया, जो उनका हक था। उस बात को अलबत्ता बड़ी तसल्ली से कबूल किया PTI ने और उन्होंने एम्फसाइज किया कि इलेक्शन का टाइम बढ़ना नहीं चाहिए, वोटिंग का टाइम नहीं बढ़ना चाहिए।
तो ये बहुत सारे लूप होल्स हैं। अभी जैसे यास्मीन राशिद साहिबा को हम सुन रहे थे, उन्होंने भी दबे अल्फाज में कुछ इसी तरह की बातें की हैं। तो प्रोसेस जितना शफाफ होने की तवक्को थी और जिस तरह दुनिया फोकस थी, उतना शफाफ हमें नज़र नहीं आया। और जैसे कॉन्स्पिरेसी थ्योरी चलती है, और पाकिस्तान में तो बड़ी सहूलत से चलती है, सीना गज़ट होता है तो लोग डॉट्स को कनेक्ट कर रहे हैं कि पहले डिले कराया गया, फिर उसके बाद टाइम नहीं बढ़ाया गया। ये सारी चीज़ें लोगों के जहन में आ रही हैं। लेकिन इस सब के बावजूद अगर आप मुझे ये कहने दीजिए कि दो नरेटिव सेल किए गए थे। एक नरेटिव था सारा टब्बर चोर है, दूसरा नरेटिव था कि मुझे क्यों निकाला। एक तरफ से ये कहा गया कि ये करप्ट, चोर और डाकू हैं, दूसरी तरफ से ये कहा गया कि हम मजलूम हैं, हमारे साथ ज़्यादती हुई है, हमेशा हमारे साथ ज़्यादती होती है, थर्ड टर्म भी मुकम्मल नहीं करने दी गई, हमारे ख़ानदान पे झूठे मुकदमे, और ये दोनों नरेटिव सेल करने की कोशिश की गई है। मेरे ख्याल में इसमें PMLN का नरेटिव सक्सेसफुल रहा। उसकी वजह ये है कि जब आप बड़े पैमाने पे अदालती हुक्म के ज़रिए किसी को प्रूव कर देते हैं कि ये शख्स करप्ट है, चोर है, डाकू है, जालिम है, इसने मुल्क का सरमाया लूटा है, बाहर कंपनियां बनाई हैं, आपके बच्चों का पैसा जमा करा लूट के बाहर जमा करा दिया, तो फिर उन्हें एक वोट भी नहीं मिलना चाहिए। लोग चोरों से मोहब्बत तो नहीं करते ना, चोरों से नफरत करनी चाहिए। उस सब के बावजूद वो ये नशिस्त जीत गए हैं। एक आखिरी बात इस में मैं ज़रूर ये कहूँगा, लोगों ने ये नरेटिव बड़ा सेल किया कि चूँकि हुकूमत आपकी है और पंजाब में भी हुकूमत आपकी है, लिहाजा ये इलेक्शन आपके लिए बहुत सहल है। तो उसमें वो इतना सहल नहीं था, इसलिए कि आप देखिए कि एक पार्टी जिसका सरबराह डिस्क्वालीफाई हुआ हो, बहुत ज़्यादा उसके लिए मुश्किलात होती हैं। एक कैंडिडेट जो अपनी बीमारी की वजह से मुल्क में ही मौजूद ना हो, एक दफ़ा हल्के में भी ना आ सके हो, तो उनके लिए अपने आप को डिफेंड करना, और मरियम नवाज़ जो कैंपेन चला रही थी, उनके खिलाफ भी केसेस की हर रोज़ हम आवाज़ सुनते हैं, तो इनके लिए मुश्किल था। इन हालात में इन्होंने अगर जीत ली है ये सीट, तो मेरे ख्याल में ये अच्छी बात है। ये जो नरेटिव दूसरी पार्टी ने सेल किया, ये करप्ट हैं, चोर हैं, वो नहीं बिका। फैसी भाई, इसी चीज़ से फॉलो करते हुए जो अभी अमार साहब ने कहा कि जो बुनियादी पैगाम था कि हम मजलूम हैं, मुझे क्यों निकाला गया, उस ही पैगाम की आज जीत हुई है किसी हद तक। इसके अगर आप निस्बतन PTI के मैसेज को जोड़ेंगे तो उसके सामने पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ फिर भी जीत गई। लेकिन उसमें फिर साथ में ये वाले फैक्टरों को भी देखना चाहिए कि जनाब अगर आप मरकज़ में भी हैं और अगर आप सूबे में भी हैं तो उससे यकीनन फ़ायदा होता है। वैसे एक चीज़ है, अक्सर जब हम देखते हैं PTI इलेक्शन हुई नहीं होती तो उन्होंने अखलाकी जीत तो ये ऐलान कर देते हैं, ठीक है ना। लेकिन इस दफ़ा मैं क्रेडिट देता हूँ, इस दफ़ा वाकई इलेक्शन हारे लेकिन अखलाकी जीत है। ऐसे कि ये एक मुश्किल इलेक्शन था, ठीक है, इनके लिए एक दो चीज़ें इंफॉर्मेशन अभी है नहीं, हमें ये नहीं पता कि टोटल टर्नआउट कितना था, बिकॉज वो जो डिफरेंस 2013 में है, अब हम वो सब कम है, लेकिन हम इसका मतलब नहीं निकाल सकते जब तक हमें सही ना पता हो कि टोटल टर्नआउट कितना था। और दूसरे एक और लॉन्ग टर्म ट्रेंड वो ये है कि हमने जो बाई इलेक्शन इससे पहले देखे हैं उसमें भी 20-30 हज़ार का फ़र्क होता था। अखलाकी जीत तो उन्होंने बहुत की है लेकिन अच्छे नंबर्स थे। तो अभी एक जो कंफर्ट, एक होम ग्राउंड की इतने अरसे से डेवलपमेंट भी की है उनके लिए कि इतना शोइंग किया हो, ठीक है बाई इलेक्शन है, हम इतना मीनिंग इसे नहीं निकाल सकते, लेकिन आई थिंक कि तवक्को से PTI ने बहुत बेहतर शोइंग की है। और इसमें कुछ वजूहात भी है, ये जो बातें आप कर रहे हैं, लाइक जर्नलिस्ट्स भी कंप्लेन कर रहे हैं कि जिनके पास क्रेडेंशियल्स थे उन्हें नहीं छोड़ा गया, ठीक है। तो ये चीज़ें, ये जो शफाफियत है ये तो हमें चाहिए, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ मेरे ख्याल में जो मसला हो रहा है वो ये है कि अगर आप इस इलेक्शन के देखें, आप देखें कि PMLN की भी कंप्लेंट्स होंगे, PTI के भी होंगे, ठीक है। अब इसके बाद जो है हमारा एक जनरल इलेक्शन होगा, उसमें आप देखें कि आपके पास एक पार्टी है एक ऑन स्लॉट है, एक एस्टेब्लिशमेंट भी नेगेटिवली उसी देखती है, एक और पार्टी है जो ज़्यादा से ज़्यादा
کہہ رہی ہے کہ مقبول ہو رہی ہے, ٹھیک ہے نا. تو دونوں سائڈ سے یہ کنٹیسٹڈ ہوگا, اور جو ہمارا الیکشن پروسیس ہے جو 2013 میں گڈ انف واز گڈ انف, لیکن اس میں ذرا اسکروٹنی اب زیادہ ہوگی. اور اگر ایسے ہی الیکشن ہوا تو پھر ہمارا 2018 کا یہ جو, اور پھر ان دونوں کی اتنی انٹینسٹی ہے کہ مجھے تو سب سے بڑا ڈر پولیٹیکل وائلنس کا ہے. خیر جاتے جاتے میں صرف یہ کہوں گا کہ اگر ہم سیاست کو بھی ایک طرف چھوڑ دیں تو 2013 کے انتخابات کے بعد آپ نے دیکھا ہوگا دونوں سیاسی جماعتیں تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز نے دھاندلی کے الزامات لگائے تھے, اور کئی سیاسی جماعتوں پہ لگائے تھے. تو اس میں پھر اب الیکٹرانک ووٹنگ مشینز کا بھی انہی انتخابات کے ذریعے ان کا آغاز ہو چکا ہے. یہ میرے لیے بڑا تعمیری قدم ہے. حالانکہ مسلم لیگ نواز کے کافی ہم خیال ہیں اور کچھ صحافت سے بھی تعلق رکھتے ہیں جنہوں نے بھرپور اس کے خلاف کیمپین بھی کی ہے, ای وی ایمز کے خلاف, کہ جی اس کے کئی مسائل ہیں اور ان کو نہیں کرنا چاہیے, ان کو سامنے بھی نہیں لانا چاہیے, ہندوستان کی مسائل کو بھی چھوڑ دیں وغیرہ وغیرہ. نہیں وہ آبجیکشنز جو کہتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ٹرائل کریں, یہ بائی الیکشنز میں استعمال کریں, کوشش کریں. اس میں لرننگ, اگر آپ نے ایک سسٹم ایک جنرل الیکشن میں انٹروڈیوس کروایا, اس سے بڑا غلطی آپ کر نہیں سکتے. میں اسی پہ آنا چاہ رہا ہوں فصیح بھائی, اسے میں تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں. خیر عمار صاحب کی بھی رائے لیں گے, لیکن ابھی سے کہہ رہے ہیں اس میں یہی ہے کہ جی 16 سال کا لڑکا حفیظ سینٹر میں بیٹھا اس میں وائرس بھیج دے گا یا اس کو فکس کر دے گا. خیر NA 120 کی سیاسی گرما گرمی پہ گفتگو جاری رہیے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک ٹو دو رائے. بات ہو رہی تھی NA 120 کی, جہاں کلثوم نواز صاحبہ کامیاب ہو گئیں, یا یہ خیر حتمی طور پہ تو نہیں بتا سکتے, لیکن عمار صاحب ایک دلچسپ بات تحریک انصاف اور نواز لیگ کو چھوڑ کے, کئی بار ہمارے یہاں مہمان بیٹھے ہیں جو سرخ مزاج سے تعلق رکھتے ہیں. آج پاکستان پیپلز پارٹی جو لاہور میں فیلڈ کرتی تھی معراج خالد صاحب کو, حنیف رمے صاحب کو, جہاں لاکھوں ووٹ پڑتا تھا ایک لیفٹ لبرل سوچ کو, وہ آج ملی مسلم لیگ جیسی, میں اب کیا کہوں, وہ تو اصلی پارٹی بھی نہیں ہے, جو اصل پارٹی بھی کیا, جناب اس سے وہ شکست کھا گئی ہے. تو اس میں آپ کو کیا نظر آتا ہے؟ ہم نے ایک بار ندیم افضل چند صاحب کو بھی اس شو پہ لیا تھا, ایک طرح کی نظریاتی خشکی بھی پیدا نہیں ہو جاتی عمار صاحب جب آپ کے پاس رائٹ اور رائٹ کا ہی مقابلہ ہو؟ بالکل صحیح ہے, یہ بڑی ڈینجرس بات ہے. صرف رائٹ اور رائٹ کا مقابلہ نہیں ہونا چاہیے لیفٹ کی پارٹی, لیکن لیفٹ کی جو پارٹی ہے آج کے الیکشن میں دو طرح کی پارٹیاں تھیں جو ووٹرز کا شکریہ ادا کر رہی تھیں, اپنی اپنی اخلاقی فتح کا جشن منا رہی تھیں, اور ایک اور پارٹی تھی جس کا آپ نے ذکر کیا, وہ بھٹو جو ہمیشہ سے زندہ تھا اس کو دفنا رہے تھے. ٹھیک ہے, اس سارے نظام میں پیپلز پارٹی کا نکل جانا اس سے زیادہ جمہوریت کے لیے المناک بات نہیں ہو سکتی. لیکن نکلے کس وجہ سے ہے وہ بات, ابھی جب آپ 2018 کے الیکشن کی بات کر رہے تھے, وہ بات آپ سب لوگوں کو ذہن میں رکھنی پڑے گی. الٹیمیٹلی لوگوں کے لیے کرپشن کے الزامات اہم نہیں ہوتے, الٹیمیٹلی لوگوں کے لیے کسی لیڈر کی شخصیت امپورٹنٹ نہیں ہوتی کہ کس میں کتنا کرسمہ ہے. لوگوں کو اپنے بنیادی مسائل کی پرواہ ہو, یعنی گورننس کی. جو گورننس کا حال پیپلز پارٹی کے دور میں رہا تھا, اس سے زیادہ عبرتناک دور نہیں گزر سکتا, اور اس کا خمیازہ آپ کو ابھی بھگتنا پڑ رہا ہے. جو یہ بڑا خواب تھا ہمارے جیسے لوگوں کا کہ ہونا یہ چاہیے کہ پیپلز پارٹی کی حکومت نے بہت برا پرفارم کیا ہے, ضیاء الحق صاحب ان کو کتنے عرصے سے نکالنے کی کوشش کرتے رہے, لیکن وہ لوگوں کے ذہنوں میں بسے رہے. لیکن وہ گنجائش آصف زرداری صاحب نے پوری کر دی. ہاں دیکھیں, نہیں, ووٹ نے پوری کی. ووٹ نے, جب لوگوں نے دیکھا کہ یہ لوگ ڈیلیور نہیں کر رہے, لوگوں نے انہیں اٹھا کے باہر پھینک دیا. امکان یہی تھا, توقع یہی تھی کہ 2018 تک بھی یہی ہوگا. اگر یہ بہتر پرفارم کریں گے, انہیں ظاہر ہے اگلے الیکشن میں الیکٹ کرنا چاہیے, اور اگر نہیں کریں گے تو کوئی اور پارٹی ہو جانی چاہیے. ڈیموکریسی اسی کا نام ہے. لیکن اس سے مجھے آپ کی جس صفائی سے آپ نے یہ لیسن پیش کی ہے سب لوگوں جو ایک کنٹمپریری لیسن ہے, صفائی
भाई का नंबर है बहुत ज्यादा। तो वो जो है ना ये पीपीपी की बात ही नहीं होगी। वो मुझे बात कुछ देर बाद समझ आया। तो वो जो 2018 से पहले भी हमें तवक्को यही थी, लेकिन ऐसा ये हुस्न था जमहूरियत का। जमहूरियत के हुस्न के हम बड़े डसे हुए हैं। लेकिन उसी तरह आपने बात की वोट की, और जहां पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने उसी चीज को फिर किया, उसका सामना किया, जब मिली मुस्लिम लीग को भी फिर इस तरह का वोट पड़ता है, यानी अच्छा खासा तादाद में। अगर हम इस तरह सोचें कि ये पहली बार सियासी जमात, अगर हम इसको सियासी जमात का करार दें, वजूद में आई, तो इतना ज्यादा वोट भी हासिल करना, ये क्या आपको बात करता है? चाहे फसी भाई की तरफ ही देख रहा है इसमें, आई थिंक इधर उधर देख के बगैर नहीं, देखिए इस इलेक्शन में ये जो पीटीआई और पीएमएलएन का मुकाबला है, ये रियल न्यूज़ नहीं था। ये जो मिली मुस्लिम लीग की पार्टिसिपेशन है अभी एक अच्छा, इसमें मुझे कंफ्यूजन है। हाँ। ईसीपी ने इनको फारिग नहीं कर दिया था? फारिग कर दिया था, लेकिन जो इंडिविजुअल है जी, ठीक है ना, जो इंडिविजुअल है वो तो फिर भी कंटेस्ट कर सकता है। उसने तो फिर अपने, वो हमने देखे हैं आज सोशल मीडिया पे रिपोर्ट्स आए कि उन्होंने अभी भी हाफिज सईद और ये सारे पोस्टर्स लगाए थे, और ये एक एक्शन है जो ईसीपी ने को लेना भी चाहिए। लेकिन प्रॉब्लम अब ये है कि जो अभी एक आर्टिकल आया रॉयटर्स में, उसमें जनरल अब्दुल शोएब ने इंकशाफात किए हैं, जिन्होंने कहा है कि आर्मी चाह रही थी कि इनको मेन स्ट्रीम करके सियासत में ले आए, और उस वक्त पीएमएलएन इस मूव के खिलाफ थे कि नहीं, मिलिटेंट्स बिल्कुल हमें फिनिश करने उन्हें। तो पहली बार सुना है कि पीएमएलएन कह रही थी। खैर, तो हाँ ठीक है, लेकिन आप सोर्स भी देख लें तो ठीक है ना। तो लेकिन बात ये है कि अगर ये वाकई प्लान ऑफ एक्शन है, देखें तो अगर आपका 2018 इलेक्शन है और हम यही बात कर रहे थे अभी कि आपका अब स्पेक्ट्रम क्या है चॉइस का, सेंटर राइट, मोर सेंटर राइट, वेरी राइट, एक्सट्रीम राइट एंड डेड राइट। लेकिन एक ये तो फॉलिंग ऑफ द लेज वाला एक्सट्रीम राइट है। नहीं, बट दिस इज द पॉइंट आई एम सेइंग कि अब ये है कि अगर वी आर थिंकिंग अबाउट द कंस्पिरेसी थ्योरी, मैं सिर्फ ये रॉयटर्स आर्टिकल का हवाला दे रहा हूँ कि अगर इसमें कोई सच्चाई है, और हम देख रहे हैं कि इस इलेक्शन में सबसे सरप्राइजिंग चीज़ यही थी, बिकॉज ये जो वोट एक्सपेक्टेड था वो यही था कि ये पीएमएलएन के वोट काटेंगे, बिकॉज एसेंशली वो उसी फ्रेम में बिलोंग करते हैं। और अगर ये एक लार्जर स्कीम में यही प्रेजेंट होगा, और हम कह रहे हैं कि फ्यूचर में हमारे पास ये ग्रुप्स जो हैं ये मेन स्ट्रीम नेशनल असेंबली में बैठेंगे, एक हंग पार्लियामेंट होगा, तो उसका जो प्रोग्नोसिस है पाकिस्तान के लिए वो तो बहुत बुरा है। लेकिन क्या ये एक नया ट्रेंड है? अगर 2002 में आपने देखा होगा तो पहले इसी भी तरह की कलादम तंजीम थी जिनके सरबराह को मुंतखब किया गया, जो वो वाहिद वोट बने थे जिसकी वजह से फिर परवेज मुशर्रफ साहब की हुकूमत कायम हुई थी, जमाली साहब की, जनाब माजरत के साथ। तो ये ट्रेंड तो नहीं नजर आ रहा? ये पुराना है, लेकिन बहुत पुराना एक आपको नजर आ रहा है। एक चीज है कि हमने पिछले 9 साल में तो नहीं देखा ना, ठीक है, एक अबेयंस तो आ गई थी, यस, ठीक है ना। ये तो फिर एक फिर से ये कहानी फिर से शुरू हो गई है, फिर निकल गया है, और ये एक फ्लर्टेशन है जो मैं समझता हूँ पाकिस्तान के लिए किसी सूरत में भी एक अच्छा रिजल्ट नहीं देगा। और ख़ास तौर पे जो बैनुल-अक़वामी हमारे ऊपर बैनुल-अक़वामी तौर पे इल्ज़ामात हम पे लग रहे हैं ब्रिक्स के हवाले से, ट्रंप ने जो कुछ कहा, ये बल्कि आपने सही बात की है। ये होता है कि किसी ने इल्ज़ाम लगा दिया और आपने कहा टोपी से आपने सबूत निकाल दी कि ये लीजिए। एग्जैक्टली, बिल्कुल यही हुआ। लेकिन मैं बस ये कहूँगा फसी भाई कि रॉयटर्स भी कुछ देर से हवाई फायरिंग कर रही है, लेकिन खैर उस बात की हम ओपन एंडेड कर लेते हैं, ओपन एंडेड सच्चाई नहीं है, और मैं दुआ करता हूँ कि उसमें जीरो सच्चाई हो, बिल्कुल। लेकिन ओपन एंडेड इस तरह होता है कि ऐसा हो भी सकता है, हो सकता है, मुमकिन है, इसमें कोई शक नहीं है। गुफ्तगू जारी रहेगी, स्टे विद अस। वेलकम बैक टू दो राय। बात हो रही थी NA 120 के बाय इलेक्शन की, और हमारे साथ शिराज हसनात साहब हैं जो उधर ही मौजूद हैं। जी शिराज साहब, वेलकम। बिल्कुल, मैं इस वक्त सेक्रेटेरिएट
नया सेक्रेटेरिएट डिक्लेयर हो चुका है 180H वहाँ पे मौजूद हो। उससे पहले ये CM हाउस डिक्लेयर हुआ था, लेकिन मौजूदा इंतखाबात के बायस जो ज़िमनी इलेक्शन NA 120 का हुआ, उसमें जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इतराज़ उठाया था तो चीफ सेक्रेटरी ने को CM हाउस का जो स्टेटस है उससे विड्रॉ कर लिया था। 180H में भी ख्वाजा साद रफीक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है और उन्होंने यही कहा है कि गो स्लो की पॉलिसी अपनाई गई और उनके काफी ठीक जी, ये जी इट्स अ बिग अचीवमेंट। और सर्वे उसमें तो PML मार्जिन किया गया था और हमने इसका किया था कि ये ज़रा आवाज़ डिस्टर्ब हो रही है, तो थोड़ी सी टेक्निकल डिफ़िकल्टीज़ हैं, उनको वापस ज़रा रिकनेक्ट करेंगे। अच्छा, अगर हम अब थोड़ा सा उस पर आ जाएं जनाब, जो तमाम हल्का 120 से जुड़ी हुई तो बात है अमार साहब, कि लोग ये कह रहे हैं कि जी ये जो आपका एक रूलिंग ख़ानदान है जो 1985 से सबकी नज़रों में है, उसमें अब कुछ ना कुछ स्प्लिट्स आ रहे हैं, कुछ ना कुछ गम और गुस्से का इजहार हो रहा है, कुछ ना कुछ वो धड़े पड़ रहे हैं और उसकी वजह से वोट में भी फ़र्क आया है। तो ये सवाल मैं ज़रा पहले फिर फसी भाई से फील्ड कर लेता हूँ। अच्छा, इस दफ़ा यूजुअली देखें हमज़ाइज़्म वर्सेस मरियमिज़्म, पाकिस्तानी ना के कोई हमारी जो केबल टीवी है ना, ये हमारी दिली ख्वाहिश होती है, हर रात ये खुदा से अब दुआ करते हैं कि इनके ख़ानदान में इख्तिलाफ आ जाता है, ठीक है, ये टूट पड़े, एक नेशनल थिएटर ड्रामा हो जाए। लेकिन आया नहीं, फिलहाल नहीं आया। इस दफ़ा एविडेंस लग रहा है कि वो टेंशन्स जो है वो ज़रा उभर के निकल के आई है। लेकिन फ्रॉम डिस्क्वालिफिकेशन अभी तक, ठीक है ना, एक अगर आपने देखा हो कि ये जो एक मैसेजिंग इन्होंने करनी थी चौधरी निसार टाइप्स को और लोगों को कि ये एक पार्टी है, ये एक बंदा सिर्फ नहीं है, जो भी इनको मौके मिले इन्होंने वो मिस किए। लेकिन ये जो NA 120 में लेकिन अगर अपने एलिया को डालना, ये एक अपॉर्चुनिटी थी कि एक लेगेसी, एक पार्टी को स्ट्रॉन्ग करने में। अगेन आपकी बेटी और अगर आपके भाई के बेटे के दरमियान ये सक्सेशन इश्यूज है, आपने एट योर वीकेस्ट मोमेंट उनको पर्पसली बढ़ा चढ़ा। लेकिन मैं उस पर आना चाह रहा था फसी भाई कि क्या ये अजीब बात नहीं है कि ये जो मुल्क है, अब तो सेंसस ने ये भी कह दिया कि जी 207 मिलियन, ठीक, उसमें अगर आप NA 120 में चले जाएं तो उधर जो बड़े बड़े अभी बिलबोर्ड लगे हुए हैं, वहाँ मियाँ साहब हैं, उनकी बेगम हैं, उनकी साहिबजादी हैं, उनके हमजा शहबाज उनके हुए भतीजे उनके भतीजे हैं, और आबिद शेर अली साहब हैं जो उनके हम जुल्फ के बेटे हुए मेरे ख्याल से, अगर इफ आई हैव इट राइट, वो मेरिट पे तो हर चीज पे इन्होंने गलत नजर डाली है। वो वाहिद आदमी है उस बिलबोर्ड पे, वाहिद आदमी है जो मेरिट पे आया है। तो ये बात अजीब नहीं लगती आपको कि इफ यू अलाउ मी टू आंसर दिस क्वेश्चन, थोड़ा सा लोगों के माइंडसेट का भी कसूर है, ठीक है, इस बात से कोई इनकार नहीं है कि एक फैमिली पॉलिटिक्स नहीं होनी चाहिए, लोगों को, आम आदमी को भी, कारकुन को भी हक होना चाहिए कि वो भी प्राइम मिनिस्टर बन सकता है, वो भी वजीर बन सकता है। लेकिन मसला ये है कि हमारे यहाँ लोग एक्सेप्ट नहीं करते। आप शरीफ ख़ानदान को इस पार्टी से निकाल दें, लोगों की दिलचस्पी PMLN से कम हो जाएगी। आप शख्सियात परस्त लोग हैं ना, आप इमरान खान को निकाल दें PTI से, बहुत अच्छी जमात उसी तरह रहेगी, लोगों का इंटरेस्ट खत्म हो जाएगा। इसी तरह भुट्टो फैमिली को अगर आप इस सारे सिस्टम से निकाल दें तो पीपल्स पार्टी में इंटरेस्ट खत्म होगा। जरदारी साहब ने निकाल दिया और खैर उसका जो आपने हाल, लेकिन उसमें बात, लेकिन जब तक काजी साहब थे, कल्ट ऑफ पर्सनैलिटी उनकी थी, जमीयत जो थी, ठीक है, वो आगे नहीं, जब से उन्होंने सिस्टम अपनाया। लेकिन मैं कहना ये चाहूंगा कि जमात, आपने जमात की मिसाल दी जहाँ ये फैमिली का एलिमेंट नहीं है, ठीक, काजी हुसैन साहब चाहे उनकी जितनी बड़ी शख्सियत थी, उनको उतना ही वोट पड़ता है जितना या पड़ा था, जितना कभी सीट नहीं जीत, जिससे वो सीट नहीं जीत सके, दिस इज ट्रू, जितना सिराजुल हक साहब को पड़ा या जितना मुनव्वर हसन साहब को पड़ा। कहना मैं ये चाह रहा हूँ कि अगर आप वो ऑल्टरनेटिव पैदा करें
تو شاید لوگوں کے دلوں میں ایک طرح کا رجحان پیدا تو ہوگا. مریم نواز صاحبہ کی وہ سیاسی جدوجہد نہیں تھی جو شاید شہید محترمہ کی تھی. تو اسی طرح آپ اگر اوپر سے پیراشوٹ کریں گے نئے نئے بادشاہوں کو یا نئے نئے شہزادوں کو, یہ جو اس سے فرق پڑے گا. عمار نے پہلے ایک مثال دی ٹھیک ہے نا, وہ زبردست, وہ پی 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 کا ان سم ویز ٹھیک ہے. یہ جو آج کی سچویشن ہے یہ آئیڈیل نہیں ہے, لیکن آپشنز تو بڑھ گئے ہیں ٹھیک ہے نا. پی ٹی آئی آ گئی ہے, وہ جو جب یہ پروسیس ایک طرح سے لیکن آپشن آپ کے کم ہوئے, کیونکہ مسلم لیگ کے بارے میں یہ ان کا ایک واحد سیلنگ پوائنٹ تھا کہ یہاں بچے نہیں آتے. اب اگر آپ مسلم لیگ, تمام مسلم لیگوں کو دیکھیں تو ایک طرف مونس, ایک طرف مریم, ایک طرف جو پیر پگاڑا جونیئر صاحب ہیں, اب تو مسلم لیگیں بھی وہ خاندانی بادشاہت بنی ہیں. ایک پارٹی سٹرکچر خراب ہوئی ہے, لیکن آپ کے پارٹیز اور بھی آئے ہیں, شامل ہوئے. پی ٹی آئی has come in from nowhere ٹھیک ہے. ہاں ملی مسلم لیگ has come in from nowhere ٹھیک ہے نا. یہ جو نوویئر ہے اچھا خیر اسی نوویئر سے ویسے مسلم لیگ نواز بھی آئی, لیکن اینی وے یہ بات بھی صحیح ہے. جسٹ ان کے بڑے بڑے وہ ہے احسانات, آپشنز ہمیں نوویئر کے. بالکل یہ بات آپ کی صحیح ہے کہ اس جس رستے سے پی ٹی آئی آئی ہے اسی رستے سے پی ایم ایل این آئی تھی. تو اس کا مطلب ہے کہ اس ملک میں رستہ ایک ہی ہے, رستہ ایک ہی ہے نا, کہ جس نے بھی آنا ہے وہ اس طریقے سے آئے. بعد میں اگر اس کو جمہوریت کا مرض لگ جائے تو اس کا بھی خیر علاج ہو جاتا ہے. لیکن میں کمنگ بیک ٹو NA-120, اس میں ایک بڑی سٹرینج چیز دیکھی گئی اور آپ سب لوگوں نے بھی میڈیا کے حوالے سے نوٹس کی گئی. عمران خان نے جب جلسے کیے وہاں پر اور ایک ریلی نکالی, they were embarrassing, seriously. بہت ہی کم تعداد تھی, اور 2011 میں اسی شہر میں عمران خان نے وہ جلسہ کیا تھا کہ ملک کی سیاست کی تاریخ بدل دی تھی. سارے سٹیک ہولڈرز ڈر گئے تھے, اور ابھی جو ہوئے ہیں وہ اتنے کم تعداد میں لوگ تھے. اس سے دو کنکلوژن نکل سکتے ہیں, اور آپ مجھے کریکٹ کیجئے اگر میں غلط ہوں. ایک تو یہ بڑی واضح سی بات ہے کہ جو 2013 کی لہر تھی جسے ہم کہتے ہیں, جو خان صاحب کا کرزما تھا, وہ اب لوگوں میں نہیں رہا, وہ لوگوں کو پل نہیں کر پاتے. آپ اس پہ یہ کہیں گے کہ یاسمین راشد نے ووٹ تو بہت زیادہ لیے ہیں. جی سر, کہنا میں یہی والا. ہاں, تو اس سے یہ بھی مراد مل سکتی ہے کہ یہ ووٹ عمران خان کا اور پی ٹی آئی کا نہیں ہے, یہ ووٹ یاسمین راشد کا پرسنل ووٹ ہے. جو علیم خان صاحب چند ہزاروں ووٹ سے کم اترے تھے وہ بھی انہی کا ووٹ تھا. بھئی جتنا پیسہ ان کے پاس ہے, اگر اتنا پیسہ میرے اور آپ کے پاس ہو تو ہم بھی بڑا ٹف کمپٹیشن. لیکن عمار صاحب, جو فواد چودھری صاحب بھی چند ہزاروں ووٹ سے کم اترے تھے, میں کہنا یہ چاہ رہا ہوں جناب کہ لیڈ کم سے کم ہوتی جا رہی ہے تمام حلقوں میں. نہیں, ابھی اس پہ بات کریں. فواد چودھری کے حوالے سے بالکل بات کرنی چاہیے. ان کا خاندانی ووٹ ہے یار, ان کا خاندانی ووٹ ہے. یاسمین راشد کا بھی خاندانی ووٹ ہے ٹھیک ہے اس حلقے میں. دیکھیں اگر اس جلسے میں لیکن پورے پنجاب میں خاندانی ووٹ ہے. میری بات سن نہیں تو آپ الیکٹیبلز کنہیں کہتے ہیں؟ الیکٹیبل انہی کو کہتے ہیں نا کہ جن کے خاندانی ووٹ ہوتے ہیں اس حلقے میں, جن کی وراثت ہوتی ہے وہ سیٹ. صحیح یا غلط الگ بات ہے, ہم اس پہ بحث نہیں کر رہے. لیکن ہر علاقے میں ایک شخص ہے جس کا اپنا کلاؤٹ ہوتا ہے, جس کی خاندان اس سارے سسٹم میں ہوتا ہے, اور اس نے لوگوں کے ساتھ کچھ کام کیا ہوتا ہے, دھاندلی, وہ سب کچھ ہوتا ہے. سر بائی ایکسٹینشن وہ فائدہ پھر بھی وراثت کا ہی فائدہ سیاسی جماعت کو تو پھر بھی جاتا ہے نہیں؟ بالکل جانا چاہیے, لیکن یہ ہمیں جلسے میں نہیں نظر آئی. میں آپ سے بالکل صحیح بات کر رہا ہوں کہ وہ بڑی امبیرسنگ فوٹیج تھی. جسٹ گاٹ اٹ, مجھے اب سمجھ آئی. ٹھیک ہے, تم ابھی بھی سلو ہو. آپ ذرا آگے, آپ مجھے پلیز برنگ می اپ ٹو اسپیڈ. وہ صرف یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر آپ جلسے میں لوگ نہیں اٹریکٹ کر سکتے ہیں تو the difference in votes must be because جو آپ کا کینڈیڈیٹ ہے وہ اپنی طرف سے لے کے آ رہا ہے, ٹھیک ہے, وہ پارٹی سے مختلف ہو. لیکن اگر آپ اس جلسے میں لوگ نہیں لا پائے تب بھی 40,000 ووٹ تک آپ پہنچ گئے میاں صاحب کے گڑھ میں. نہیں, میں تو میں ایک چیز آپ کو بلے پہ ووٹ تو ہوا نا ہمارے ساتھ. I also think کہ میں تو بلیو کرتا ہوں, میں 1.5 سال سے میں جو یہ بائی الیکشنز دیکھ رہا ہوں کہ پی ٹی آئی نے بہت بڑی ڈینٹ کی ہے کہ جہاں چیز کمپیٹیٹو ہونی ہی نہیں چاہیے, ٹھیک ہے نا, وہ 10-15 ہزار سے, بٹ وہ ایسے کہ جہاں لاکھ ووٹ پڑے ہوں, تو دیٹ از اے گڈ شوئنگ. ایک یہ ہے کہ یہ 1.5 سال سے
ایک دو رپورٹس میں پڑھ رہا تھا, اس میں کچھ ووٹر جو ہے نا وہ مان گئے ہیں پی ٹی آئی کی بیانیہ کہ نیشنل ایشو پہ ووٹ دیں, ورنہ اگر آپ دیکھیں یہ جو NA120 دس شوڈ بی بیسکلی لوکل ڈیلیوری الیکشن, کہ انہوں نے دیا ہے ہمیں, ٹھیک ہے, یہ دیتے رہیں گے, لیکن یہ جو اور ووٹ کسی اور کو پڑے ہیں ان کی تو کوئی ہسٹری نہیں ہے ڈیلیوری, یہ بھی مطلب ان کی بیانیہ جو تھی جی کچھ ریزونیٹ کیا. خیر یہ بھی خصوصی حلقہ ہے جہاں, یا کہنا یہ چاہیے خاص طرح کا حلقہ ہے جہاں جو مین امیدوار ہے نہ اس بار ایک بار آیا اور پچھلی بار بھی ایک بار نہیں وزٹ کر پایا, نہ مریم نواز صاحبہ وہ کلثوم نواز صاحبہ آ سکیں اور نہ میاں نواز صاحب آ سکے 2013 کے انتخابات میں. خیر اسی طرح جناب ڈسکشن جاری رہے گی. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ٹو دو رائے. بات ہو رہی تھی NA120 کی اور ابھی فصیح بھائی ہم سے بات کرنے ہی والے تھے, لیکن کچھ ضرور تکنیکی خامیاں, لیکن بھائی اس دفعہ جو ہے نا ذرا تھوڑا سا آپ لائٹ کرتے ہیں شو جناب پلیز. کہ مطلب وہ ایک مصرع تھا کسی کا کہ میں جس سے پیار کرتا ہوں اسی کو مار دیتا ہوں, اسی طرح کے. تو خان صاحب نے جو عدلیہ کے حق میں بیان دیا نا, اس کے بارے میں آپ کی کیا رائے؟ یہ ویسے ایک یہ آپ نے بات بہت صحیح کی ہے کہ اننیسیسریلی ایک ڈیفیکلٹ کانٹیسٹ آپ نے سب کچھ اسی پہ داؤ کر دیا کہ ہمارا جو موقف ہے سپریم کورٹ پہ یہ وہ. ویسے مجھے دو چیزیں اب احساس ہو رہی ہے کہ اب اگر مریم واپس جائے الیکٹریٹ اور دیکھیں کہ صرف 10,000 کا فرق ہے تو وہ کیا کہے گا, آپ وہ کراؤڈ کو کہ آپ مجھے اور میرے بلینئر ڈیڈی کو مظلوم نہیں سمجھتے کوئی طور پہ نہیں ہے. اور اگر ڈاکٹر یاسمین روایتی پی ٹی آئی کام کریں, اگر جاہل گوارو چور تم سب چور ہو, تم لوگوں نے یہ دو ریاکشنز ہو سکتے ہیں. اچھا چلیں, پٹواریوں کو پتہ ہی نہیں چلا یار کتنے جاہل ہیں. وہ کیا کھانے والے کچھ مویشی کا ذکر آتا ہے, وہ it's not nice to take the name, لیکن وہ جو ہے وہ کھانے والے دیکھیں جی پھر ووٹوں نے دے دیا. لیکن مطلب میں آپ کی ہیلپ کروں, آپ مجھے مروا دیں, میں کبھی آپ کی ہیلپ نہیں کروں. میں کل کو جائے کہہ دیں امپائر کی انگلی کڑی ہونے والی ہے تو فائدہ کیا ہے ساری گیم کا. نہیں, اس میں ڈسکشن میں ایک عجیب طرح کا رنگ دے دیا گیا تھا. آئی تھنک اسی کا حوالہ فصیح بھائی دینا چاہ رہے تھے. ہاں وہ تو یہی تھا کہ آپ نے if you have benefited from a decision, ٹھیک ہے نا, دیکھیں عدالت عظمیٰ کے جو فیصلے ہوتے ہیں ان کو اسی طرح ہمیں عزت اکارڈ کرنی چاہیے. لیکن خان صاحب کو بھی کرنی چاہیے نا. انہوں نے پتہ بطور پاکستانی شہری انہوں نے خان صاحب نے جو پروو کیا اور جو کہنے کی کوشش کی کہ ادھر یاسمین ہے, ادھر جو ہے کلثوم نواز ہیں, ادھر فیصل میر ہیں, اور پھر ایک عدلیہ بھی ہے, تو امیدوار ہیں ان کو ووٹ چھوٹ دینا چاہیے, ان کے حق میں ووٹ دینا چاہیے. عدلیہ کو فیصلہ دیا ان کا اور بھی ڈیسیجن آ جائیں گے. ان کا بیانیہ مار صاحب ان کا یہ بن رہا تھا بیانیہ کہ دیکھیں جی ہم نے سال بھر تمام ایشوز سے ڈٹ کے ہم نے سامنا کیا, یہ ہماری جد و جہد کا ایک رزلٹ تھا, اس کا پھر یہ اس سچویشن میں یہ فیصلہ آیا. اس بات کو پولائٹ لفظوں میں ایسے ہی کہا جاتا ہے. اچھا چلیں, اور کیا کہیں گے, اور کیا کہیں گے, یہ اچھی بات ہے. آپ ان کو ووٹ دیں, اس کا یہ مطلب. فصیح بھائی اب ہم جائیں گے مریم نواز صاحبہ کی بھی بات سن لیں گے, وہ ابھی میڈیا سے. جی جی ہیلو یار مائک آف ہوگی, مائک آف ہوگی, میری بیٹوں بس کر دے, بند کر دے. میرے بزرگوں نہیں آ رہی ہے.
فون آیا، آپ کی ماں کا فون آیا اور انہوں نے مجھے کہا کہ سب سے پہلے میرا شکریہ ادا کرنا میرے شیروں کو. پاکستان مسلم لیگ نون اکیلی کھڑی تھی، ایک سائیڈ پہ پاکستان مسلم لیگ نون یہ الیکشن لڑ رہی تھی اور دوسری سائیڈ پہ وہ سب قوتیں کھڑی تھی جو ایک سائیڈ پہ وہ سب قوتیں کھڑی تھی جو بار بار منتخب وزرائے اعظم پہ وار کرتی ہیں. آپ کو پتا ہے کہ NA-120 نے آج کیا کیا؟ NA-120 نے آج جی بہت زیادہ ڈسکشن ہوئی NA-120 کی، لیکن فضی بھائی آپ نے ایک بات کرنی تھی
जो आप कर रहे थे ऑफ कैमरा? वो ये था कि ये एक ट्वीट है, ये सफ़वान साहब का था। उन्होंने ये कहा था कि आपको पीपीपी की परफॉर्मेंस रिकग्नाइज करनी चाहिए। आज की जो असल हकदार जीत की हैं वो ये हैं बिकॉज 2013 से इन्होंने आज 88 वोट ज़्यादा ठीक है ना, तो ये बात सही है। इन्हें 90 वोट में इजाफा, असल बातें फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुआ। लेकिन अमार मसूद साहब, लास्ट वर्ड, और फिर हम ज़रा साइन ऑफ करते हैं। बस यार देखें, अब ये आखिर में अब हमारी उम्र तो नहीं है कि कौम के नाम पे काम शगाम लेते रहे, शो ख़त्म कर देना चाहिए। बिस्किट भी 3 रह गए हैं, रात भी बहुत हो गई है, तो मेरे ख्याल में बाकी बातें ज़िमनी इंतखाबात ख़त्म तो नहीं होंगे, नहीं ख़त्म होंगे जनाब। उसी मौके पे फिर मज़ीद आपसे सवाल करेंगे। उम्मीद है आपको आज का प्रोग्राम पसंद आया होगा। मुझे फसीज़ा को और अमार मसूद साहब को इजाज़त दीजिए और अगले हफ्ते तक इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।